अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज के इस वीडियो में हम अल्लाह के ऐसे दो वलियों की बारगाह की ज़ियारत करेंगे जो मुल्क शाम से हिंदुस्तान की तरफ तशरीफ़ लाए थे। और इन वलिल्लाह की बारगाह में मुल्क हिंदुस्तान के बादशाह हज़रत औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह भी खुद मुलाकात के लिए तशरीफ़ लाया करते थे। आखिर ऐसा कौन सा वाक़या है, इंशाअल्लाह इस वीडियो में हम ज़रूर जानेंगे। तो चलिए चलते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान शेख अशफाक फिर से हाज़िर खिदमत एक बहुत ही ख़ास और मशहूर और मारूफ दरगाह शरीफ के ब्लॉग के साथ। जी हाँ नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ मुल्क हिंदुस्तान के रियासत तेलंगाना के हैदराबाद के नामपल्ली इलाके में, जहाँ पर अल्लाह के दो वली आराम फरमा रहे हैं, जिनका नाम हज़रत सैयद यूसुफ़ शरीफ़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह है, जिनकी बारगाह की आज हम हाज़िरी देंगे इंशाअल्लाह ताला। और साथ ही जो सरकार की ज़ियारत भी करेंगे। और बताया जाता है कि यहाँ पर वक्त के बड़े बादशाह औरंगज़ेब रहमतुल्लाहि ताला अलैह भी आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह से मुलाकात करने के लिए आया करते थे। तो इंशाअल्लाह वो वाक़या क्या है इस वीडियो में हम जानेंगे। तो वीडियो को शुरू से आखिर तक जरूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल अशफाक डायरीज़ को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक के बासानी पहुँच सके। तो चलिए चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज हम अल्लाह के जिन दो वलियों की बारगाह की ज़ियारत कर रहे हैं, जिनमें से एक वली का नाम हज़रत सैयद शाह यूसुफ़ुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह है और दूसरे वली का नाम हज़रत सैयद शाह शरीफुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह है। और आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह का सिलसिला नसब हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तक जा मिलता है। नाज़रीन, ये दोनों वली एक ही मुल्क से ताल्लुक़ रखते हैं, जिस मुल्क का नाम है मुल्क शाम। नाज़रीन, ये दोनों वली एक ही मुल्क में रहकर भी अनजान थे, यानी आप एक दूसरे को जानते तक भी नहीं थे। लेकिन एक दिन जब आप दोनों मक्का मुअज़्ज़ा का इरादा किए और हज के लिए रवाना हुए, तभी इन दोनों की मुलाकात हुई और दोनों की दोस्ती भी हो गई। और नाज़रीन, जब इन दोनों की दोस्ती हुई तो इतनी गहरी हो गई कि इन दोनों ने साथ ही में रहने का इरादा कर लिया। इसी दौरान इन दोनों की मुलाकात हज़रत कलीमुल्लाह शाह रहमतुल्लाहि ताला अलैह से भी हो गई। इन दोनों ने इन्हीं से बैत और खिलाफत ली। नाज़रीन, जब दोनों वली ने एक ही पीर से बैत और खिलाफत ली, तब दोनों का रिश्ता पीर भाई में बदल गया था। नाज़रीन, जब हज़रत सैयद शाह यूसुफ़ुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह और हज़रत सैयद शाह शरीफुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपने मुल्क को वापस लौटे, तो इन दोनों ने दीन की तबलीग के काम में लग गए और अल्लाह तबारक व तआला के दीन को फैलाने लगे और तबलीग इस्लाम के खातिर हिंदुस्तान तशरीफ़ लाए। और कहा जाता है कि ये दोनों बुज़ुर्ग पहले दिल्ली पहुँचे और वहाँ पर बादशाह की फ़ौज में मुलाजिमत करने लगे। और ये बादशाह कोई और नहीं बल्कि बताया जाता है कि ये बादशाह हज़रत औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह थे। जिस फ़ौज में ये दोनों बुज़ुर्ग रहने लगे, बताया जाता है कि ये फ़ौज हज़रत औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की थी। नाज़रीन, हज़रत यूसुफ़ शरीफ़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह ये दोनों बुज़ुर्ग शुरू में ये फ़ौज में सिपाही बनकर रहने लगे। आगे चलकर ये दोनों बुज़ुर्ग 10,000 सिपाहियों के कमांडर बने। एक मरतबा ऐसा हुआ कि हज़रत औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की फ़ौज दक्कन की तरफ आई और किले गोलकुंडा को फ़तह करने का इरादा किया। फिर हज़रत औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की फ़ौज किले गोलकुंडा के ऊपर हमला कर दिया, मगर ये किला फ़तह नहीं हो पा रहा था। कई कोशिशें कर ली, यहाँ तक कि मूसा नदी में सैलाब आ गया और फ़ौज को बहुत सारा नुकसान भी सहना पड़ा। तो एक दिन हज़रत औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने लश्कर के मुआयने के लिए निकले तो देखा कि सब सो रहे हैं, मगर एक खैमे में रोशनी जल रही है, मगर वहाँ से कुरान पाक की तिलावत की आवाज़ आ रही है। और बादशाह औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह जब वहाँ पर पहुँचे तो देखा कि खैमे में चिराग रोशन है, सख्त हवाएं चल रही है, सख्त तूफ़ान आ रहा है, मगर ये चिराग बुझा नहीं। और अंदर दो बुज़ुर्ग बैठे हैं और कुरान पाक की तिलावत की आवाज़ आ रही है। ये दोनों बुज़ुर्ग कोई और नहीं बल्कि हज़रत यूसुफ़ शरीफ़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह थे। तभी बादशाह औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उन दोनों बुज़ुर्ग के करीब आए और उनसे कहा कि हज़रत, आप दोनों बुज़ुर्ग के होते हुए भी हम ये जंग हार रहे हैं, ऐसा कैसा हो सकता है? तभी उन दोनों बुज़ुर्गों ने फरमाया कि हमें दुनिया से क्या मतलब है। तभी बादशाह औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने कहा कि हज़रत, आप दोनों इस फ़ौज में सिपह सालार है और आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप हमारे लश्कर की हिफाजत करें। तो इन दोनों बुज़ुर्गों ने एक तख्ती मंगवाई और उस पर कुछ लिखा और कहा कि आप लंगर खाने की तरफ चले जाओ और वहाँ पर एक शख्स बैठा है, वहाँ जाकर ये तख्ती उसको दे देना। उसके बाद हज़रत औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने एक बादशाह होते हुए भी किसी और को ना कहते हुए खुद इन दोनों बुज़ुर्गों के कहने के मुताबिक उस शख्स के पास पहुँचे और तख्ती लेकर आते हैं और उसको ये तख्ती दे देते हैं। जब उस शख्स ने उस तख्ती को पढ़ी
تو اس نے غصے کی حالت میں حضرت اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی طرف دیکھا، پھر اس تختی کے پیچھے کچھ لکیریں بنائی اور اس کو واپس کر دیا۔ پھر وہ تختی لے کر حضرت اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان دونوں بزرگوں کے پاس پہنچے اور وہ تختی ان کو دے دی۔ تو ان دونوں بزرگوں نے فرمایا کہ تمہارا کام ہونا مشکل ہے، اب یہاں سے چلے جاؤ۔ یہ بھی کہا کہ قلعہ فتح نہیں ہو سکتا، مگر بادشاہ اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بھی کوئی عام بزرگ نہیں تھے۔ انہوں نے کہا کہ حضرت اگر میں آپ کی بارگاہ سے بھی نا امید ہو کر چلے جاؤں تو کہاں جاؤں، آپ ہی اس مسئلے کا کچھ حل فرمائے۔ اس کے بعد اس تختی پر ان دونوں بزرگوں نے کچھ لکھا اور کہا کہ یہ تختی لے کر جاؤ اور اس شخص کو پھر سے دے دینا۔ اور جب بادشاہ اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس تختی کو اس شخص کے پاس لے کر آئے، تب اس تختی کو لے کر وہ شخص کچھ دیر تک پڑھتے رہے اور یہاں تک کہ دیر ہو گئی اور اس بادشاہ کا صبر ٹوٹا۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ حضرت یہ سن کر وہاں پر جو بزرگ تھے وہ کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے، تم نے میری 50 سال کی جو محنت تھی، میری عبادت تھی، اس میں تم نے خلل پیدا کیا ہے۔ پھر وہ دونوں بزرگ وہاں سے اٹھ کر چلے گئے۔ پھر بادشاہ اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان کے بارگاہ میں حاضر ہو گئے اور کہا کہ حضرت ان دونوں بزرگوں نے یہ تختی دی ہے۔ پھر انہوں نے فرمایا کہ اب آپ جاؤ، آزاد کو وہ قلعہ فتح ہو جائے گا۔ پھر بادشاہ اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کہنے لگے کہ حضور مجھے بات سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ان کا غصے سے دیکھنا اور آپ کا تختی پر کچھ لکھ کر دینا اور ان کا وہاں سے اٹھ کر چلا جانا۔ تو ان دونوں بزرگوں نے فرمایا کہ وہاں جو بزرگ بیٹھے تھے وہ کوئی عام بزرگ نہیں بلکہ 50 سال سے بیٹھ کر وہ اس گاؤں کی حفاظت فرما رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو جب تک وہ بزرگ وہاں سے نہیں اٹھتے تب تک کہ وہ قلعہ فتح نہیں ہوتا۔ تو ہم نے ان کے بارگاہ میں عرض کی تھی کہ وہ وہاں سے اٹھ کر چلے جائے، اب تمہارا یہ قلعہ فتح ہو جائے گا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، آج اس بات سے ہمیں یہ سمجھنے کو ملتا ہے کہ آج ہم اپنے محلوں گھروں میں حفاظت کے ساتھ رہ رہے ہیں، یہ اللہ کے ولیوں کا بڑا کرم ہے۔ ان کی عبادت اور ریاضت ہوتی ہے جو اللہ ہمیں سنبھال لیتا ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ ناظرین، ایک بار حضرت یوسف الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بیمار ہو گئے اور سخت بخار ہو گئی، اور اسی دوران آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ دنیا سے پردہ فرما گئے۔ اس وقت حضرت شریف الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کہیں باہر گئے ہوئے تھے۔ جب وہ واپس آئے تو پتہ چلا کہ ان کے پیر بھائی کا انتقال ہو گیا ہے۔ تو ناظرین، حضرت شریف الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ حضرت یوسف الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے پاس پہنچے اور کہنے لگے، اے دوست، ہم نے تو ساتھ رہنے کا وعدہ کیا تھا، تم تو اکیلے چلے گئے ہو۔ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ ایک دوست دنیا سے چلا جائے اور دوسرا دوست دنیا میں رہے۔ ناظرین، حضرت شریف الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے وضو فرمایا اور ایک سفید کلر کی چادر اپنے اوپر ڈال لی اور اس پر لیٹ گئے۔ اس وقت آپ کا وصال ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ جب تک یہ دونوں بزرگ دنیا میں رہے، ساتھ رہے، اور جب دنیا سے وصال فرما گئے تو ساتھ گئے۔ اللہ اکبر۔ ناظرین، آئیے جانتے ہیں اس درگاہ شریف کا عرس کب منایا جاتا ہے۔ تو ماشاءاللہ ناظرین، یہ تھی حضرت یوسف اینڈ شریف اینڈ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مختصر سی ہسٹری جو میں نے آپ تک کے شیئر کیا ہے۔ ناظرین، اس درگاہ شریف کا عرس ہر سال اسلامی کیلنڈر کے حساب سے ذی الحجہ کی 5، 6 اور 7 تاریخ کو بڑے ہی شان و شوکت کے ساتھ منایا جاتا ہے، جس میں ہزاروں لوگ بڑے ہی عقیدت کے ساتھ حاضری دیتے ہیں اور اپنی منتوں کو مانتے ہیں اور قبول پاتے ہیں۔ ناظرین، ذرا سوچئے کہ جب ان ولی کامل کی بارگاہ میں وقت کے بادشاہ حضرت اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنی منتوں کو قبول پاتے ہیں، تو کیوں نہ ہماری دعا بھی قبول ہو جائے۔ تو آئیے ہم بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ان ولی کامل کے وسیلے سے دعا مانگتے ہیں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا جو جہاں کہیں بھی پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو بیمار ہے ان کو مکمل طور پر شفا عطا فرما، جو قرض میں مبتلا ہے ان کو قرض سے نجات عطا فرما، جو بے روزگار ہے ان کو صاحب روزگار عطا فرما، اور اس مزار پاک کے وسیلے سے مولا ہم سب کو روزی روزگار عطا فرما۔ اور جتنے بھی لوگ اس ویڈیو کے ذریعے سے زیارت کر رہے ہیں، اللہ ہم سب کو حضرت یوسف اینڈ شریف اینڈ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے صدقے طفیل اپنے در کی اور اپنے نبی کے در کی حاضری بعد بار بار نصیب فرما۔ یا اللہ ہم سب کو اپنے نیک بندوں میں شامل فرما۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا، تو اس ویڈیو کو ابھی لائک کر کے زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کریں، اور ہمارے یوٹیوب چینل اشفاق ڈائریز کو ضرور سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی ہمارے انسٹاگرام، فیس بک پر بھی ہمیں فالو کریں۔ تو چلیے ناظرین، ملتے ہیں اسی طرح کے انفارمیٹیو اینڈ نالجیبل ویڈیو کے ساتھ، تب تک کہ اللہ حافظ۔